खुश आमदेद कहते हैं आपको एक बार फिर। और उलमा कराम के साथ हमारी ये नशिस्त होती है। आपके सवालात और उलमा कराम के जवाबात ज़रा चूँकि मामूल से हटके नशरियात हैं, तभी अगरचे तवील दौरानी के, लेकिन हमें ज़ाहिर है कुछ अलग सेगमेंट्स भी होते हैं ताक़रात की मुनासबत से, इसलिए हमारे ये मामूल के सेगमेंट ज़रा दौरानिए के एतबार से कुछ मुतासर होते हैं। बस जितना दामन पर जितनी गुंजाइश है हम कोशिश करते हैं ज़्यादा से सवाल शामिल कर सकें। क़िबला मौलाना इमरान बशीर साहब, डॉक्टर मोहम्मद रज़ा दाऊदानी साहब, मुफ्ती सुहेल साहब और मुफ्ती आमिर साहब तशरीफ़ फरमाएँ। चलाएँ जी, पहला सवाल चलाएँ फ़ौरन से। अस्सलामुअलैकुम। मेरा उलमा कराम से ये सवाल है कि मेरे बाबा सऊदीया में रहते हैं और फतराना देना चाह रहे हैं हम, तो फतराना सऊदीया में देना होगा या पाकिस्तान में दे सकते हैं? सही है, मुफ्ती आमिर साहब बताएंगे सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर वो सऊदीया में देना चाहें तो सऊदीया में भी फितराना दे सकते हैं, पाकिस्तान में देना चाहें तो पाकिस्तान में भी फितराना दे सकते हैं। और ज़ाहिर सी बात है कि फितराने के जो एक आम लेवल से लेके एक अमीर और मालदार और साहिब सरवत लोगों के लिए जो फितराने की रकम है, उस हिसाब से ये अपना देख लें कि आया वो गंदम से देंगे, खजूर से देंगे या किशमिश से देंगे। ठीक है मुफ्ती सुहेल साहब, यही आप रिकमेंड करते हैं कि फितराना, इस बहुत सवाल आता है इसलिए पूछ रहा हूँ कि ईद से पहले दे दिया जाए तो बेहतर है ताकि जिनको दिया जाए उनकी ईद बेहतर गुजर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम। देखिए, इसका वक्त हमने पहले भी अर्ज़ किया है कि जो ईद उल फ़ितर की यानी फ़र्स्ट शवाल की जो सुबह सादिक होती है उसमें इसका वक्त शुरू होता है और साहिब निसाब पर फितराना सदक़ा फ़ितर वाजिब होता है। लेकिन चूँकि इसका अगर हम लॉजिक देखें, रीज़न देखें, तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो सदक़ा फ़ितर अदा करता है ना, तो फरमाया कि रोज़ों में जो कमी बेशी हो जाती है वो भी कवर हो जाती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमाता है और गरीबों के लिए, मिस्किनों के लिए खाने पीने का सामान हो जाता है। अगर इस लॉजिक से देखें तो बेहतर ये है कि पहले अदा कर दिया जाए। और फिर आजकल के हालात भी आप देखें कि कितना माशी प्रॉब्लम है, तो पहले अदा कर दिया जाए ताकि फ़कीरों को, गरीबों को खाने पीने के लिए कुछ हो सके। इसमें फ़ितरे में हर वो लेवल्स है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा हद कोई है, या अगर कोई ज़्यादा देना चाहे तो बिस्मिल्लाह जितना ज़्यादा दे सके, यानी एक जो सर्टेन अमाउंट होती है वही है, आपने बाकी इजाफी देना है तो किसी और नियत से दे दें, लेकिन वो फितराने के ज़ुम्न में नहीं आएगा? हाँ, जाहिर सी बात है कि बंदा जो है वो मैक्सिमम अगर किशमिश से देता है, हाँ, तो वही है, तो जो उसका अमाउंट बनता है तकरीबन 6,000 रुपये फितराना बन रहा है। ठीक, तो अगर बिलफर्ज को 7,000 भी दे देगा तो वो कबूल हो जाएगा, ऐसा कोई मसला नहीं है। ठीक, इसमें कोई बिल्कुल मुनासिब। ये ज़रा इन सवालात की आप भी फ़िक़्ह जाफ़िया की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो पहली बात कि अगर अपनी जगह पर कि जहाँ पर वो रह रहे हैं, अगर वहाँ पर फ़ुक़रा मौजूद हैं तो वो शहर से बाहर फितरा नहीं देंगे। बाज़ फ़ुक़हा ने इसको लाजिम करार दिया है, एहतियात लगाई है बाज़ ने, लेकिन ये ताकीद तो सभी ने की है। बहुत अच्छी बात। दूसरी बात ये है कि अगर एक शख्स है वो ईद से पहले दे, ये बेहतर है, बिल्कुल दिया जा सकता है, माह रमज़ान के अंदर वो दे दे, बिल्कुल जायज़ है, किया जा सकता है। और तीसरा सवाल गालिबन ये था कि उससे ज़्यादा देना, बिल्कुल ज़्यादा दिया जा सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम, लिमिट कोई करना है जी। कोशिश करें कि फितराना ना, अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करें कि फितराना अपने लाइफ स्टाइल के हिसाब से दें। मोबाइल महंगा, गाड़ी महंगी, सब कुछ महंगा, और फितराना हमारा वो 300 पे अड़ा हुआ है। तो क्या 300 से आप किसी की खुशियों को कुछ बेहतर कर सकते हैं या 600 पे जाना चाहिए? थोड़ा सा इसका भी मुहासबा तो जितना कर सके हो मुनासिब, बिल्कुल। चलाएं जी, अगला सवाल चलाएं। मेरा उलमा कराम से सवाल था शब कदर के हवाले से कि इस रात में कोई ख़ास इबादत करने वाली होती हैं तो ज़रा रहनुमाई फरमा दीजिएगा, और इसका टाइम ड्यूरेशन क्या रहता है वो भी ज़रा बता दीजिएगा। सही है। इस ज़मीन में एक सवाल हो भी चुके हैं, लेकिन अब चूँकि मुताल्लिक़ का शब है और अभी आगे भी आनी है शब 25, शब 27, तो अच्छा है कि इस पर आप पहले बता दीजिए। बुनियादी बात यह है कि जो इबादत आप करना चाहें, जिसको इबादत कहा जा सके, की जाए, बहुत अच्छी बात है। तहज्जुद को ना फरामोश करें, नमाज शब को फरामोश ना करें, जो 11 रकत होती है उसको ज़रूर पढ़ें। इसी तरीके से जैसे सलात व तस्बीह है, नमाज जाफ़र तैयार है, उसको पढ़ें। कुरान मजीद के नुज़ूल की शब है तो जितना कुरान मजीद की तिलावत कर सकें करें। शब 23 जो इस वक्त चल रही है, इसमें 3 सूरों की हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ताकीद है। उसमें सूरह अनकबूत, सूरह रोम और सूरह दुखान, बहुत ताकीद है कि इन सूरों की तिलावत करें। सूरह क़द्र के जिसका ख़ास ताल्लुक़ शब क़द्र से, जितना ज़्यादा हो सके माह रमज़ान में उसकी तिलावत करें। ख़ास तौर पर एहतिमालन जो आखिरी अशरे की जो ताक़रातें हैं उसके अंदर बहुत ताकीद है कि सूरह क़द्र जो है उसकी तिलावत करें। गुस्ल करने की बहुत ताकीद है कि इंसान पाकीज़गी के एहसास के साथ इन इबादतों को अंजाम दे, और बहुत सारी चीज़ें, सदका दे, सदक़े को फरामोश ना करे। और दुआओं के अंदर वो दुआ के जिसके मांगने की बहुत ताकीद है और जिसको इस माहौल के अंदर तो हम ज़्यादा एहसास कर पा सकते हैं कि दुआए आफ़ियत कि इंसान परवरदिगार आलम से अमन व अमान और आफ़ियत की दुआ मांगे। और फिर एक चीज़ जिसको हमारे यहाँ उलमा ने बहुत ज़्यादा इसरार के साथ बयान किया है वो ये है
کہ کوئی ایک دینی مسئلہ، کوئی ایک دینی معلومات حاصل کرنے کی اس شب میں خاص اہتمام یعنی کریں. فقہی مسائل جس کو ہم کوئی بھی کہتے ہیں. فقہی، اچھا اچھا. عقائدی، کہ قرآن کی ٹھیک، ایک ٹھیک، آیت ٹھیک. ہے کسی میں پڑھ نہیں رہا ہوں، غور کر رہا ہوں، کسی عالم کے پاس جا کر پوچھ لیا، فقہی مسئلہ کوئی پوچھ لیا، کوئی اخلاق کی بات ہے وہ سیکھ لی، کہ اس رات میں یہ بھی اس کو بالکل عبادت ہی ہو رہی ہے. اس کو عبادت اور بہترین عبادت. واہ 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 واہ. قبلہ 4 کام کرنے کا اہتمام کریں. ایک تو کم از کم عشاء کی نماز اور فجر کی نماز باجماعت پڑھیں. اللہ کے فضل و کرم سے ساری رات عبادت کا ثواب اس کو ملے گا، انشاءاللہ. اور اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ پورا سال مجھے توفیق عطا فرما. دوسرا کام 3 تسبیحات کا اہتمام لازمی کریں. سب سے پہلے 300 مرتبہ استغفار، اور اس کے بعد 300 مرتبہ درود پاک. بلکہ اپنا زندگی کا معمول بنا لیں کہ جب بھی ہم نے درود پاک پڑھنا اس سے پہلے اللہ سے استغفار ضرور کریں، پھر آپ اس کی برکات دیکھیں. اور اس کے بعد 300 مرتبہ تیسرا کلمہ صلاۃ التسبیح کی صورت میں. تو یہ 3 تسبیحات کا اہتمام. اور چوتھے نمبر پہ کہ اس رات کو بھی جو 4 چاند لگے ہیں وہ قرآن کی نسبت سے لگے ہیں. لیلۃ القدر خیر من الف شہر. قرآن کی تعلیم کی طرف ضرور آئیں، اور ایسا آئیں کہ اللہ کو پیار آ جائے کہ سارا سال ہماری قرآن سے نسبت چلتی رہے. اور چوتھا کام کہ صدقہ خیرات ضرور کریں، اور خاص طور پہ سادات خاندان کو چن کے، وہاں چونکہ صدقہ خیرات نہیں لگتا، وہاں اپنی ذات پہ جو لگا رہے ہیں وہ چن کر اپنی سعادت سمیتے ہوئے وہاں جائیں، اور قرآن پاک کو اللہ سے رو کے مانگیں کہ اللہ میں اس کی توفیق عطا فرما. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ عام طور پہ آقا کریم علیہ السلام تہجد میں جب اٹھتے تھے تو قام رویدن، آہستہ سے اٹھتے تھے کہ دوسروں کی نیند متاثر نہ ہو. لیکن آخری عشرے کے متعلق آتا ہے احیا لیلا و ایقظ اہلا، خود بھی ساری رات جاگتے تھے، گھر والوں کو بھی ترغیب دیتے تھے، اور جگانے کا اہتمام ہوتا تھا. واہ واہ واہ. کیا کہنا ہے قبلہ، آپ کہیے گا اس پہ کچھ؟ جی، سب سے پہلے تو اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگیں. جو حقوق اللہ کے ضمن میں آپ سے کوتاہی ہوئی، اور ان کی قضا کرنے کا جو ہے نا وعدہ کریں، عہد کریں. دوسرا یہ کہ جو حقوق العباد میں کوتاہیاں کی ہیں، کسی کا مال ہڑپ کر لیا، کسی کے ساتھ ظلم کر لیا، زیادتی کر لی، بہت ضروری ہے کہ ایسی راتوں میں بھی، ویسے بھی اور ایسی راتوں میں سب سے پہلے معافی مانگے اس سے جا کر، اور تلافی کرنے کی کوشش کریں. اور اگر تلافی نہیں بھی کر سکتے تو اس سے معافی مانگیں. اور ایک اہم بات کہ ہم دنیا بھر میں نا لوگوں سے کہتے ہیں یار وسیم بھائی دعا کرنا میرے لیے، علامہ صاحب دعا کرنا. جو گھر میں دعاؤں کی قبولیت بیٹھی ہوئی ہے والدین کی صورت میں، ان کو اگر ناراض کیا ہوا ہے، جائیں پاؤں پکڑ لیں جب تک وہ معاف نہ کریں، آپ وہاں سے اٹھے نہیں، اور ان سے دعائیں لیں. اور دوسری بات جو بڑی اہم ہے کہ نوافل بھی پڑھیں، بالکل سات التسبیح ہے، تہجد ہے، پڑھیں. لیکن قضا نمازیں اگر آپ کے اوپر ہیں تو ان قضا نمازوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں کہ جب تک فرائض ہوتے ہیں تو یعنی آپ پر لازم ہیں تو یہ نوافل معلق رہتے ہیں. تو لہٰذا پہلے قضا نمازوں کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اور آخری بات، قرآن سے ایسا تعلق جوڑیں کہ اللہ رب العالمین پورے سال بلکہ پوری زندگی قرآن کو آپ کا دوست بنا دے. سبحان اللہ. کیا کہنا ہے؟ جزاک اللہ. قبلہ مفتی عامر صاحب. اتنی زبردست سجیشن ساری الحمدللہ. مفتی صاحب نے بڑی منطقی اور اہم چیزیں ذکر کی، داؤدانی صاحب نے بھی بڑی خوبصورت باتیں ذکر کی، عمران بھائی نے بھی. بنیادی چیز کیا ہے وسیم بھائی کہ آپ نے اللہ سے کنیکٹ ہونا ہے، یہ ضروری ہے. واہ واہ واہ. وہ آپ جس طرح بھی ہوں، ذکر سے ہوں، تلاوت سے ہوں، نماز سے ہوں. باقی رہا یہ مسئلہ کہ اگر ذوق کی بات کرتے ہیں تو رضا بھائی نے تھوڑا سا لحاظ کیا نا کہ تھوڑا سا علم بھی ڈال دیں، تھوڑا سا یہ بھی، لوگ تھک نہ جائیں. ورنہ آپ افطاری کا ایک دستر سجاتے ہو نا، شب قدر میں آپ تھوڑی تھوڑی ویرائٹی ساری رکھ دیں، بٹ آف آل. ہاں یعنی ذکر بھی ہو، تلاوت بھی ہو، نوافل بھی ہو، صدقہ بھی ہو، علم بھی ہو، قرآن بھی ہو، حدیث بھی ہو، سیرت بھی ہو، ایک نیکیوں کا تھوڑا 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 دسترخوان ہو تو آپ کو تسلی رہے گی، تشفی رہے گی. اور سیدھی بات ہے کہ پورے سال کی عبادتیں، ساری زندگی کی عبادتیں ایک طرف اور اس رات کی عبادت ایک اللہ طرف. اللہ اللہ اللہ. تو جو کر سکتے ہیں آپ کریں. اللہ تعالیٰ محروم نہ رکھے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے انشاءاللہ. نیکی کا دسترخوان، کیسے خوبصورت جملہ. کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. لو ٹائٹل بھی آ گیا، نیکی کا دسترخوان. نیکی کا کیا دسترخوان. بات ہے. الحمدللہ الحمدللہ. آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ اس رات کی برکات سے محروم نہ کرے خدا قسم انشاءاللہ. بہت شکریہ، بہت نوازش. انشاءاللہ سار کے دسترخوان میں مختصر ایک نشست دوبارہ ہوگی انشاءاللہ. ہم آتے ہیں ایک بریک کے بعد نعت خواں حضرات کے ساتھ.